अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और अपनी ज़िंदगी में खुशबाश होंगे। तो हम हाजिर हैं आपके लिए एक नई वीडियो के साथ। जी जनाब, तो आज की जो वीडियो है वो बहुत ख़ास है, लेकिन इस बार वीडियो मेरा इरादा है कि ज़्यादा लेंथी ना हो। लेकिन क्या करूँ, मेरा दिल करता है आपको एक एक बात मैं बता दूँ, मैं आपसे बातें भी करूँ, मैं अपनी बातें भी बताऊँ, अपनी लाइफ के एक्सपीरियंस भी आपसे शेयर करूँ, बच्चों से रिलेटेड, घर से रिलेटेड। और जो मैं वीडियो बना रही हूँ उससे मैं उसको बहुत डीप में जाके पता नहीं क्यों एक्सप्लेन करने लग जाती हूँ। हालांकि मुझे सब कहते हैं बस टू द पॉइंट बात कर दिया करे जी, आप बस किया करें, लेकिन मैं क्या करूँ, मेरा दिल होता है कि यार मैं बात और को इतनी तफसील से बताऊँ कि दूसरे को ना कहीं जाने की, किसी से कुछ पूछने की, किसी को कुछ समझने की ज़रूरत ही ना पड़े, मैं एक एक चीज़ बता दूँ। लेकिन क्या करें मैं हूँ आदत से मजबूर। खैर चले, आपको हंसना हंसाना, आपको खुश रखना हमारी जिम्मेदारी है। हम चाहते हैं हम ऐसी ऐसी वीडियोस बनाएं जिनसे आपको बहुत कुछ सीखने को मिले, आप लोग लर्न करें और खुश रहें। तो चले, आज का जो टॉपिक है वो है कि इंसान को ऐसे कौन से पॉइंट्स हैं, ऐसे कौन से मौके हैं जहाँ पर उनका खामोश रहना बहुत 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 ज़रूरी होता है। अगर वो उन पॉइंट्स पर खामोश नहीं रहेंगे तो उनके लिए बहुत डेंजरस होगा। डेंजरस कैसे हो सकता है? नंबर एक, उनकी इंसल्ट हो सकती है। नंबर दो, उनको कोई बुरी तरह से वहाँ पर कोई झगड़ा हो सकता है। नंबर तीन, आपको बदतमीज़ होने का, बेअदब होने का और क्या कहते हैं, बहुत ज़बान चलाने का लक़ब मिल सकता है। सो दैट्स वाई हमने सोचा है कि हम आपको ये पॉइंट्स कुछ बताते हैं जिनकी वजह से आप इस तरह के माहौल से और इस तरह के अल्फाज से ख़ुद को बचा सकें। तो वीडियो ज़्यादा लेंथी नहीं करेंगे, तो डायरेक्ट हम चलते हैं पॉइंट्स की तरफ। तो जनाब, इंसान को ऐसे कौन से मौके हैं, ऐसी कौन सी बातें जब वो सुने तो उनको बिल्कुल खामोश होना चाहिए, या तो खामोशी से वहाँ से खिसक जाए, या खामोश होकर वहाँ पर बैठ जाए, या खामोशी से जी हाँ में सर हिला दे। ठीक है, देखिए, सबसे पहली बात, जब आप गुस्से में हो, याद रखें जब आप गुस्से में होते हैं ना तो आपको खुद नहीं पता कि आप क्या बोल रहे हैं और क्या कर रहे हैं। इसीलिए अल्लाह ताला ने गुस्से को हराम करार दिया है, और कुरान पाक में जो चीज़ अल्लाह ताला ने बता दिया वो वाकई ही ऐसी है। गुस्से में सबसे ज़्यादा नुकसान जो होता है ना वो आपका अपना होता है, किसी दूसरे का नहीं हो रहा होता है। नंबर एक, आपका बीपी हाई हो जाता है। नंबर दो, आपकी हार्ट बीट बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाती है। नंबर तीन, उसके बाद आपके सर में दर्द होता है। नंबर चार, लोगों के अंदर आपके बुरा होने का असरात जो कम होते हैं ना वो ज़्यादा हो जाते हैं। उनको पता चल जाता है कि यार ये बंदा बहुत बदतमीज़ है, बहुत ऐसा है। हालांकि बेशक आपको जायज़ बात पे गुस्सा आ रहा हो, लेकिन एक बहुत अजीब सी वैसे बात है। मैं आपको एक बात यहाँ पर और बताऊँ, लोग कहते हैं कि मैंने बहुत से लोगों से कहते सुना, नहीं जी कुछ भी हो जाए हम, क्यों हिल रहा है ट्राइपॉड सॉरी। अच्छा, लोग कहते हैं नहीं जी कुछ भी हो जाए, हमसे गलत बात बर्दाश्त नहीं होती है, हमें तो गलत बात बिल्कुल बर्दाश्त ही नहीं करती। वो जी वहाँ से आएगा, सही कह रहे हैं, गलत बात तो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होती। फिर एक उठेगा, यार कुछ भी हो जाए बस मुझसे गलत बात बर्दाश्त नहीं होती। मुझे आप इतना बता दें, बर्दाश्त ही गलत बात करनी होती है? सही बात कौन बर्दाश्त करता है वैसे, मुझे ये बताएं। सही बात में बर्दाश्त करने की बात कहाँ से आती है? असल में बर्दाश्त ही गलत बात करनी होती है, आपकी बर्दाश्त की लिमिट ही वहाँ पर पता चलती है। खैर, गुस्सा जब आपको आ रहा हो तो आपने बिल्कुल नहीं बोलना, आपने खामोशी इख्तियार करनी है। नंबर दो, जब आपके पास दलाइल ना हो। सम टाइम होता है गलती आपकी अपनी होती है, लेकिन आपकी अना और आपकी ईगो आपको दूसरे के सामने झुकने के लिए एग्री नहीं हो पाती। वो कहती है नहीं, झुकना नहीं है, चाहे मेरी गलती हो। आप बिला वजह दलाइल पे दलाइल दिए जा रहे हैं, आप झूठ बोले जा रहे हैं। ठीक है, आपने दूसरे के सामने नहीं झुकना, मत झुके, लेकिन आप उस टाइम कोई दलाइल मत दे, सिर्फ और सिर्फ खामोशी इख्तियार करें। ठीक है, कोई दलाइल मत दे, खामोशी से उसकी बात सुने। अगले को पता चल जाएगा कि यार या तो इसने अपनी गलती को तस्लीम कर लिया है, या इस टाइम ये बहुत ज़्यादा एम्बेरस हो रहा है, तो मुझे और ज़्यादा बात नहीं करनी चाहिए। कोशिश करके देखें, इस बात से बहुत से मसले हल हो जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। जब आपने किसी बात की तहकीक ना की हो, देखिए बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं, आपसे एक टॉपिक पे बात हो रही है, ठीक है, बात हो रही है, बात करते करते बात बहुत आगे बढ़ गई। अब आप सोच रहे हैं कि यार दूसरे के साथ मेरा तो एक तरह से मुकाबला चल रहा है, कन्वर्सेशन का ना मुकाबला चल रहा है, यार अगर मैं चुप कर गया ना तो इसका मतलब है कि यार वो जीत गया और मैं हार गई। नहीं, आप इस चीज़ को अपनी अना पे ला के आप गलत पे गलत, गलत पे गलत बातें ना करते जाओ।
कोशिश ये करो सिर्फ उसी बात के बारे में बात करो जिसके बारे में आपको अच्छे से नॉलेज हो, आपने पूरी प्रॉपर तहकीक की हो, आप 110% उसके बारे में श्योर हो और आप अगले को बता सकें, ठीक है। अगर नहीं है तो आप सिंपल कह सकते हैं कि अच्छा ये पॉइंट भी है, ओके सॉरी मुझे इसके बारे में भी आइडिया नहीं है क्योंकि मैं इसके बारे में अभी सर्च नहीं किया, तो जब मैं आइडिया मतलब जब मैं अच्छे से इसके बारे में पढ़ लूँगी, समझ लूँगी, फिर मैं आपसे इस टॉपिक पर बात करती हूँ। ये कह के आप एक्सक्यूज़ कर सकते हैं, ये सबसे अच्छा तरीका है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। एक बात याद रखें, जब आप बहुत ज़्यादा ताकतवर हो ना तो कोशिश ये करें कि कमज़ोर को ज़्यादा ना दबाएं, क्योंकि जो कमज़ोर होता है ना वो वाकई उस टाइम कमज़ोर होता है। जब आपके अल्फाज किसी इंसान को कमज़ोर से कमज़ोर तर बनाते जा रहे हो ना, उस टाइम आप कोशिश करें कि आप खामोश हो जाएं। देखिए जब आप खामोश हो जाते हैं ना तो अगले को आपकी आंखें भी बहुत कुछ बता रही होती है, बहुत कुछ सुना रही होती है। तो इसलिए कोशिश ये करना है कि जब अगला बंदा आपके आगे झुक गया है या वो आपके आगे बहुत मजबूर हो गया तो अपने अल्फाज से उसे मत दबाएं, ठीक है। कोशिश ये करें कि उसका सहारा बन जाए, ठीक है। अभी हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। जब सुनने और सीखने का वक्त हो, यह बात याद रखें कि जब सुनने और सीखने का वक्त हो ना, ये चीज़ सिर्फ हमारे लिए नहीं है, ये चीज़ बच्चों को भी पता है, ख़ास तौर पे बच्चों के लिए पता है। क्योंकि मैंने ये देखा कि अब बच्चों को कुछ जी जी मामा मुझे पता है इसका ऐसे करना था, बेटा आप सुन तो लें। स्पेशली जब हम बच्चों को पढ़ा रहे हैं या हम खुद कोई कोर्स कर रहे हैं तो सबसे पहले सुनना रखें कि मैं सारी बात सुन लूँ, ठीक है, उसके बाद मैं अपना कोई क्वेश्चन करूँ। हम आधी बात अगले की चल रही होती है, कुछ सिखा रहा होता है, हम कुछ सुन रहे होते हैं और हम बीच में बोलना शुरू कर देते हैं। ये भी एक अच्छा पॉइंट नहीं है, ये भी आपकी पर्सनैलिटी को ना नेगेटिव इफेक्ट में जाता है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। जब आपका जी किसी मुकद्दस चीज़ का मजाक उड़ाने का होगा, समटाइम ऐसे होता है कि शैतान बहुत तेज़ी से हावी हो जाता है। जब 4 5 6 7 दोस्त बैठे होते हैं ना आपस में, तो बात करते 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 पता नहीं कहाँ के कहाँ पहुँच जाते हैं। समटाइम हम बहुत मुकद्दस चीज़ों का मजाक उड़ा जाते हैं, लेकिन होता सब मजाक में ही ऑब्वियसली। लेकिन कोशिश करें जब ऐसा कुछ हो रहा हो ना तो फ़ौरन खामोश हो जाए, ठीक है। ये मत सोचिएगा कि अगर मैं खामोश हो गया तो बाकी सब क्या कहेंगे, नहीं। ये सोचिएगा कि इस टाइम शैतान मुझे पुश कर रहा है, शैतान मुझे पुश कर रहा है, वो कह रहा है हाँ तुम अपने दीन का मजाक उड़ाओ, तुम अपनी मुकद्दस अपनी चीज़ों का मजाक उड़ाओ। वो मुझे शैतान बार बार फोर्स कर रहा है, लेकिन मैं शैतान को खुद से जीतने क्यों दूँ? मैं तो मुसलमान हूँ, मेरे साथ तो अल्लाह है, मैंने उसे जीतने नहीं देना। तो कोशिश ये करें कि जब किसी आप ऐसी हो तो आप मुकद्दस चीज़ के बारे में बात हो रही हो तो उसका मजाक उड़ाने से आपने बिल्कुल परहेज़ करना है जी। तो अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। जब कोई गुनाह की बात को लेकर मजाक करे, सम टाइम ऐसे होता है, एक बुराई है, ठीक है, बुराई में गुनाह ही होता है। लेकिन आजकल बहुत से फैशन ऐसे हैं, आज से बहुत से ट्रेंड ऐसे चल पड़े हैं जो बुराई है वो बुराई, लेकिन नाम उसको किस चीज़ का दे दिया गया, फैशन एंड ट्रेंड का, ठीक है। अब हम लोग जब बुराई कर रहे होते हैं ना तो हम ये नहीं कहते हम बुरा कर रहे हैं, हम कहते हैं ओहो ये आज का फैशन है यार, आजकल ट्रेंड इस चीज़ का। नहीं, गुनाह होता है, आपने उससे दूर रहना है, आपने उसको किसी दूसरे चीज़ का नाम देकर खुद को आपने दोज़ख में नहीं घसीटना, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। ऐसी बात जो आपकी शर्मिंदगी का बायस बने, ठीक है। समटाइम आपको पता है आपके सामने वाला है या कोई भी है, उसको आपके कुछ सीक्रेट्स पता है या कुछ ऐसा पता है, लेकिन अभी आपकी थोड़ी सी उससे हार्श कन्वर्सेशन चल रही है और थोड़ी सी गैदरिंग है। अब आपको थोड़ा सा डाउट है कि यार वो मुझे अंडर एस्टिमेट करने के लिए या वो इस टाइम मुझे लोगों के सामने गिराने के लिए ना मेरा कोई भी सीक्रेट लीक कर सकता है या कोई ऐसी मेरी बात कर देगा। तो कोशिश ये करें आप उस टाइम खामोश हो जाए, बाद में जो मर्जी बात आप उसे करें, लेकिन उस टाइम आप खामोश हो जाए ताकि आपको वहाँ पर किसी भी किस्म की शर्मिंदगी का सामना करना ना पड़े। तो चलते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। जब आपकी बातों का गलत मफहूम लिया जा रहा हो, सम टाइम आपको वो इज़्ज़त वो अहमियत नहीं दी जा रही होती जिसके आप हकदार होते हैं। सम टाइम आप ऐसे लोगों में ऐसे रिश्तों में बैठे हुए होते हैं जहाँ पर बैठे हुए लोगों को आपकी ज़रूरत नहीं होती, लेकिन जब आप कोई सही बात भी कहेंगे ना तो वो आपको अंडर एस्टिमेट करने के लिए उसका मतलब गलत ही निकालेंगे। और ये स्पेशली कब होता है, जब आप किसी ससुराल वाली फैमिली में बैठे हुए हों, ठीक है,
اور وہاں پر آپ کوئی بات کر رہے ہوں تو جو سامنے والا پرسن ہے نا نہیں آپ کو تو اس بارے میں پتہ ہی نہیں ہے نا, نہیں آپ کیا کہنا اچھا آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں, اچھا تو میں نے آپ کو یہ کہا تھا, مطلب آپ بات کچھ کر رہے ہیں لیکن اس کا جو میننگ ہے وہ کچھ سے کچھ نکالا جا رہا ہے, جس کی وجہ سے آپ کو وہاں پہ بہت زیادہ گلٹ فیل ہو جاتا ہے. تو کوشش یہ کریں جہاں پر آپ کو آئیڈیا ہو کہ آپ کی باتوں کا غلط مفہوم لیا جائے گا, آپ وہاں پر بات کرنے سے پرہیز کریں. چلتے ہیں نیکسٹ پوائنٹ کی طرف. جب دوسرے اپنے معاملات طے کر رہے ہوں, دیکھیے سم ٹائم ہوتا ہے کہ لوگوں کو عادت ہوتی ہے دوسروں کے معاملات میں ٹانگ اڑائی کرنے کی, ٹھیک ہے, لیکن دیکھیے ہر کوئی نہیں پسند کرتا نا کہ ان کے معاملات میں کوئی دوسرا بندہ آ کر بولے. تو ہم کوشش یہ کریں کہ اپنے کام سے کام رکھیں. جب دوسرے اپنے معاملات اپنے پرابلم سالٹ آؤٹ کر رہے ہو نا تو مت بولے. کیونکہ جب دو لوگ اپنے پرابلم سالو کرنا چاہ رہے ہیں نا, اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنا پیچ اپ کرنا چاہ رہے ہیں, اور جب پیچ اپ کرنا چاہ رہے ہوں گے تو اس کے اندر کوئی بھی تھرڈ بندہ آ کر بولے گا نا تو ان دونوں میں سے کوئی ایک ضرور ہوگا جو اس کو شٹ اپ کال دے دے گا. تو آپ شٹ اپ کال سننے کا انتظار مت کریں اور کوشش کریں کہ آپ دوسروں کے معاملات میں ہرگز مت بولیں. چلتے ہیں ہم نیکسٹ پوائنٹ کی طرف. آپ نے اس ٹائم لازمی خاموش ہو جانا ہے, لازمی خاموش ہو جانا ہے جب آپ کا دل کر رہا ہو کہ میں نے جھوٹ بولنا ہے. جھوٹ جو ہے نا, جھوٹ سے آپ دیکھیں, جھوٹ سے آپ کی اپنی زندگی تو تباہ ہو رہی ہے, آپ کو تو گناہ مل ہی مل رہا ہے, لیکن ہو سکتا ہے آپ کے جھوٹ سے کسی اور کی زندگی تباہ ہو رہی ہے. پھر اس کی زندگی کے تباہ ہونے کا جو گلٹ ہے نا وہ آپ کو ساری زندگی ختم نہیں ہوگا. تو کوشش یہ کریں کہ جب آپ کا جھوٹ بولنے کو دل چاہ رہا ہو نا تو آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا شروع کر دیں مسلسل, یا اللہ اکبر پڑھنا شروع کر دیں, تو آپ کو خود ہی آئیڈیا ہو جائے گا. پھر اللہ تعالیٰ ایک خاص مدد آپ کے لیے بھیجتا ہے اور شیطان کو کہتا ہے گیٹ آؤٹ. چلتے ہیں اب نیکسٹ پوائنٹ کی طرف. جب آپ کے الفاظ کسی کی ساکھ کسی کی عزت خراب کر رہے ہو, بات وہی ہے کہ جب آپ کو لگے کہ یار میں اس ٹائم اس کی انسلٹ کر رہا ہوں, یا اس کی جو اس ٹائم ایک حیثیت ہے, ایک امیج بنا ہوا ہے, میری کچھ باتوں کی وجہ سے وہ خراب ہو جائے گا. ہو سکتا ہے کہ اس نے اپنے ماضی میں بہت سی غلطیاں کی ہو, لیکن یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ مستقبل میں اس نے خود کو سنوار لیا ہو, اس ٹائم حال میں وہ بہت ایک اچھا انسان ہو, لیکن اگر آپ اس کی ماضی کی باتوں کو دہرائیں گے تو اس کے لیے اس کا کتنے سائیڈ ایفیکٹس ہوں گے. اس بارے میں ضرور سوچے گا کہ کسی کے بارے میں غلط بولنے سے پہلے آپ سوچ لیں کہ کہیں آپ اس کی ساکھ اس کی عزت تو نہیں خراب کر رہے. چلتے ہیں ہم نیکسٹ پوائنٹ کی طرف. جب آپ کا بولنا کسی کی دوستی توڑنے کا سبب بنے. دیکھیے دوستی ایک بہت مقدس اور بہت خوبصورت رشتہ ہے. سم ٹائم, اور دوستی پتہ ہے کہ دوستی اتنا اچھا رشتہ ہے کہ جب بہن بھائی بھی ہوتے ہیں نا تو ہم کہتے ہیں یار ہم آپس میں دوستی کر لیتے ہیں. حالانکہ دیکھیے بہن بھائی کا رشتہ کتنا بڑا ہے, لیکن ہم کہتے ہیں یار ہم دوستی کر لیتے ہیں, ٹھیک ہے. میاں بیوی کی بات کر لیں, میاں بیوی کہتے ہیں دیکھو بات سنو, تو مجھے اپنا شوہر نہیں اپنا دوست سمجھو. تو دوست کا درجہ آپ نے دیکھا کہ دوست کتنی بڑی چیز ہوتی ہے یار. دوست وہ چیز ہے, اور میں اس ویڈیو میں پراپر بتانا چاہتی ہوں کہ میری کچھ فرینڈس بہت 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 اچھی ہیں, اور وہ اتنی اچھی ہیں مطلب میں اپنی کوئی ٹینشن کوئی بات جا کے ان کے سامنے بول دوں نا تو مجھے کوئی کچھ فکر ہی نہیں ہوگی. کیوں؟ کیونکہ وہ واقعی دوست ہے. آپ دوست کے ساتھ باہر نکلے بات کریں نا, آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ دوستی کتنا بڑا رشتہ ہوتی ہے. تو کوشش یہ کریں کبھی کسی کی دوستی نہیں توڑنے کا سبب بننا چاہیے, کیونکہ وہ کہتے ہیں نا پتہ نہیں دل توڑو مندر توڑو فلانا توڑو, پر کسی کا پتہ نہیں دل نہ توڑو دوستی نہ توڑو, کچھ ایسے والا ہے جملہ نا. تو لیکن خیر کوشش کریں کبھی بھی کسی کی دوستی خراب نہیں کرنی, کیونکہ دوست بہت قسمت سے ملتے ہیں. چلتے ہیں نیکسٹ پوائنٹ کی طرف. جب آپ کسی پر تنقید کرنے لگے, جب آپ کسی کے بارے میں تنقید, کسی کو پوائنٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کریں نا, تو آپ یہ سوچ لیجئے گا کہ آپ کی تنقید کرنے سے اگلے پر کیا گزرے گی, اس کے دل میں آپ کی کیا عزت رہ جائے گی, وہ آپ کا امیج کیا لے گا. تو کوشش یہ کرے جب ایسے کوئی مرحلہ آ رہا ہو تو آپ نے فوراً خاموشی اختیار کرنی. آپ نے کہنا نو نیور, میں کسی پر تنقید نہیں کروں گا, مجھے ایسا کوئی حق حاصل نہیں ہے. اور یقین کریں جب آپ لوگوں پر تنقید کرنا چھوڑ دیں گے نا, آٹومیٹکلی لوگ آہستہ آہستہ آپ پر چھوڑ دیں گے. یہ مت سمجھ لیجیے گا آج میں نے اس پہ تنقید نہیں کی یا کل کو اس نے مجھے یار میں نے تو اس پہ نہیں کی تھی اس نے کیوں کر دی. ایسے نہیں ہوتا, تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے. صبر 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 سے کام لو. یاد رکھیں تنقید مت کریں کبھی کسی پہ. چلتے ہیں نیکسٹ پوائنٹ کی طرف. جب آپ کی باتوں پر خلوص طریقے سے نہ کہہ سکیں. جی کسی کے خلوص کو مت ٹھکرائیں. سم ٹائم ہوتا ہے کہ کسی کی کوئی بہت اچھی بہت خوبصورت بات ہوتی ہے, کسی کے الفاظ میں ہمارے لیے بہت زیادہ محبت ہوتی ہے, لیکن ہم اس کو کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے,
ہاں نہیں نہیں ایسا نہیں. تو اگلے کی محبت کا تھوڑا سا احترام کرنا سیکھیں. اچھا نیکسٹ ایک خاص پوائنٹ میں جو آپ کو بتاتی پڑھوں. کوشش یہ کریں کہ جب آپ نے کچھ بولنا ہے, چاہے آپ نے اپنے بارے میں بولنا ہے یا آپ نے کسی اور کے بارے میں بولنا ہے یا اپنے کسی بہت خاص رشتے کے بارے میں بولنا ہے, تو ضرور ایک بار سوچ لیا کریں. کیونکہ ایسا نہ ہو کہ آپ بول دیں اور پھر آپ کو پچھتانا پڑے. جب بول کر پچھتانا پڑے گا نا تو وہ بہت تکلیف دہ عمل ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں نا پہلے تولو پھر بولو, تو یہ واقعی سچ ہے. کیونکہ جب کمان سے تیر نکل جاتا ہے نا تو وہ واپس نہیں آتا. وہ جا کر جس جگہ پہ لگے گا نا وہاں پہ سوراخ ہونا ہی ہونا ہے, اور وہ سوراخ اتنا آسانی سے نہیں بھر سکتا. تو الفاظ بھی ایسے ہوتے ہیں, جب زبان سے نکل جاتے ہیں نا تو ٹائم لگتا ہے. میرے خیال میں تو زندگیاں ہی گزر جاتی ہیں, انسان قبروں میں اتر جاتا ہے, لیکن وہ الفاظ کے زخم نہیں رہتے. تو اس لیے کوشش کریں جب بھی کسی کے بارے میں یا اپنے بارے میں بھی بولے تو بہت سوچ سمجھ کر بولیں. چلتے ہیں ہم نیکسٹ پوائنٹ کی طرف. جب آپ کسی بات کو بار بار کہہ چکے ہوں, دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے کہ ایک آپ کی کسی, دیکھو بیٹا یہ برتن اٹھا لو, اچھا جی اٹھا رہی. تھوڑے بعد پھر بیٹا یہ برتن اٹھا لو, جی جی اٹھا رہی. پھر آپ بولو یہ برتن اٹھا لو, اٹھا. آپ بار بار اس کو کہیں گے کہ یار کیا بار بار, یہ میں نہیں اٹھا رہی. اینڈ میں یہی بول رہا تھا نا بچے, اب میں نہیں اٹھا رہی. آپ خود ہی آپ اٹھتے ہیں, بولتے ہو غصے میں اور خود ہی اٹھا کر. آپ نے ایک بار بول دیا, تھوڑا سا صبر رکھیں. یہ ایک چھوٹی سی میں نے آپ کو ویسے مثال دی ہے, لیکن اپنی زندگی میں اس چیز کا خاص خیال رکھیں. زندگی میں بہت سے ایسے موقع, بہت سے ایسے مقامات آتے ہیں جہاں پر ہماری خاص بات بھی, جو بہت اہم بات بھی ہوتی ہے, ہم بار بار رپیٹ کرنے کی وجہ سے ہم اس بات کی اہمیت اور اپنے الفاظوں کی اہمیت اور اپنی اہمیت گنوا دیتے ہیں. تو کوشش یہ کریں ایک بات کو بہت بار بار رپیٹ نہ کریں. نیکسٹ چلتے ہیں. جب آپ کے الفاظ کسی کے لیے ناگوار بن جائے, وہی بات آ جاتی ہے کہ جب آپ کے الفاظ کسی کو ہرٹ کر رہے ہوں, کسی کے لیے بہت برا کر رہے ہوں, اور اوبیسلی بعد میں آپ کو بھی فیل ہو رہا ہو, تو آپ کوشش یہ کریں کہ جب ایسا کچھ ہونے لگے تو آپ نے خاموش ہو جانا ہے. نیکسٹ آ جاتے ہیں کہ جب آپ کا دل کر رہا ہو کسی کی خوشامد کرنے کو, تو آپ نے بالکل بھی نہیں کرنی ہے. کیونکہ خوشامد کرنے سے اگلا انسان غلط فہمی کا شکار ہو جاتا ہے, اور جب وہ غلط فہمی کا شکار ہو جاتا ہے نا تو وہ سوچتا ہے کہ نہیں, مجھے فلانے بندے نے کہا تھا میں ایسا ہوں, میرے اندر تو یہ خوبی ہے 110% ہے, دوسرا بندہ جھوٹ بول رہا ہے. اور پھر اس کے اگر اپنے بھی اس کو سچائی بتائیں گے نا تو وہ یقین نہیں کریں گے. کیونکہ خوشامد ایک بہت بری چیز ہوتی ہے. جب اس کا اثر آپ کے خون, آپ کے جسم, آپ کے دماغ میں چل رہا ہو نا, تو آپ پازیٹیو نہیں سوچ سکتے. پھر آپ کو کوئی اگر صحیح بھی بتا رہا ہے نا تو وہ بھی آپ کو غلط لگے گا. کیونکہ آپ کے دماغ میں چل رہا ہے خوشامد کا اثر. تو کوشش یہ کریں, یہ کچھ خاص پوائنٹس ہیں جن میں آپ نے اپنی زندگی کا خیال رکھنا ہے. آپ نے بولنے سے پہلے خیال رکھنا ہے. آپ نے ضرور ایک بار جب آپ بول رہے ہوں تو آپ نے اپنے ان پوائنٹس کو ریکال کر لینا ہے, تاکہ آپ کبھی بھی کسی کا دل نہ دکھا سکیں. اور اس کے علاوہ آپ کی اپنی پرسنالٹی جو ہے وہ بہت اچھی ہو جائے گی. آپ کو لوگ کہیں گے کہ یار یہ جو فلانا بندہ ہے نا, اس نے کبھی کسی کو ہرٹ نہیں کیا, اس نے کبھی کسی کا مذاق نہیں اڑایا, اس نے یار جب بھی بولا ہے نا اچھا ہی بولا ہے, یار یہ تھوڑا بولتا ہے لیکن اچھا بولتا ہے, ستھرا بولتا ہے, دل کو لگتا ہے. تو کوشش یہ کریں اپنے اندر یہ چیزیں لائیں. یہ آپ کی پرسنالٹی کے لیے بہت اچھا ہے. آپ کو گیدرنگ میں بیٹھنے میں, لوگوں میں بیٹھنے میں بہت ہیلپ آؤٹ ہوتی ہے ان چیزوں سے. تو امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کے ذہن میں بھی اس سے ریلیٹڈ کوئی پوائنٹس ہیں کہ ہمیں کن جگہوں پر بہت خاموش رہنا چاہیے, تو پلیز کائنڈلی مجھے ان باکس کیجیے گا, مجھے ضرور بتائیے گا. اور اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, بیل آئیکن کو پریس کرنا ہرگز مت بھولیے گا. پلیز ویڈیو کو لائک کر دیجیے کریں, شیئر کیا کریں, اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. کل انشاءاللہ ہم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.